आखिरी सुनने के लिए मुकम्मल तैयार है। बेदारी का सबूत देते हुए एक बार हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। आपका जोश के साथ हाथ उठता है, मुझे खुशी होती है कि आप अभी जिंदा हैं, हौसले के साथ हैं, सुनने के लिए तैयार हैं। अल्लाह हमारे सुनाने को आपके सुनने को बेहद कबूल फरमाए। माइक वाले, माइक आपका बहुत अच्छा है, थोड़ा आवाज को बढ़ा दीजिए थोड़ा सा। 4 एहसान है मदरसे का। 1838 में 80,000 मदरसे बंद हो गए। 1861 में 3 लाख कुरान के नुस्खे जला दिए गए। 1857 में 52,000 आलिमों को फांसी पर चढ़ा दिया गया। इस्लाम कैसे बाकी रहा, कुरान कैसे बाकी रहा? मदरसे के बच्चों ने चोरी छुपे कुरान सीखा, दूसरे को सिखाया। जान पर खेल करके मदरसे के बच्चों ने कुरान को भी बचा लिया, इस्लाम को भी बचा लिया। दूसरा एहसान मदरसे का, अगर ये मदरसा नहीं होता तो आपके चेहरे पर दाढ़ी, सर पर टोपी नजर नहीं आती। मुसलमान होने की बात तो दूर की है, इंसान भी अच्छे नहीं होते, जानवर से बदतर होते। मदरसे का तीसरा एहसान सैयद सुलेमान नदवी रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह उनकी कब्र को नूर से भर दे। उन्होंने फरमाया कि मदरसे का तीसरा एहसान कि मदरसे का सदका है, निकाह होता है, बच्चे को माँ भी मिलती है, बाप भी नसीब होता है। अगर ये मदरसा नहीं होता तो निकाह होता ही नहीं, बच्चे को माँ तो मिलती, बाप से महरूम होता। चौथा और आखिरी एहसान मदरसे का, अगर ये मदरसा नहीं होता तो गरीब के बच्चे को फ्री में तालीम नहीं मिलती। मैं आपके पास बैठ करके कुर्सी पर जलसा सुना रहा हूँ, बयान सुना रहा हूँ, आप पूछेंगे कि मदरसे में तुम्हारी तालीम में कितना पैसा खर्च हुआ तुम्हारे बाप का, तो मैं मसनदे रसूल पर बैठ करके कह सकता हूँ मुट्ठी भर भी पैसा खर्च नहीं हुआ होगा। असल तो कौम का चंदा था, मदरसे का एहसान था। गरीब का बच्चा फ्री में तालीम हासिल करके आपको बयान सुना रहा है। अगर ये मदरसा नहीं होता तो गरीब के बच्चे को फ्री में तालीम नहीं मिलती। आपका एक ही बच्चा हाफिज भी बनेगा, मास्टर भी बनेगा। तरीका बता रहा, 5 साल अपने बच्चे को स्कूल में पढ़ाइए। 5 साल जब मुकम्मल कर ले, स्कूल से निकालिए, 3 साल के लिए मदरसे में दाखिल कीजिए। 3 साल में आपका बच्चा हाफिज कुरान हो जाएगा। उसका दिमाग इतना तेज होगा जैसे पत्थर पर चाकू तेज होता है। ये 3 साल का जो गैप हुआ स्कूल का, आप ट्यूशन कराइए, आपका बच्चा हर बच्चे को पीछे छोड़ देगा, सबसे आगे निकल जाएगा। जानते हैं क्यों? जिसके लिए कुरान आसान, उसके लिए दुनिया की कोई किताब मुश्किल नहीं हो सकती। मदरसा कल भी बाकी था, आज भी बाकी है, इंशाअल्लाह क़यामत तक बाकी रहेगा। मगर इसके लिए आपको 3 काम करने हैं। सबसे पहला काम, बच्चे को भेज करके पहले मकतब और मदरसे की तालीम दिलानी है इंशाअल्लाह। दूसरा काम, मदरसे के लोगों की ताज़ीम करनी है। पगड़ी उछालनी नहीं है, दाढ़ी नोचना नहीं है, ताज़ीम करनी है। तीसरा काम, मदरसा खजाने गैब से चलता है, आपके जेब से चलता है। मदरसे की मदद करनी है। हाथ उठाइए, वादा कीजिए, डॉक्टर का फीस नगद होगा, मदरसे का चंदा उधार इंशाअल्लाह। अरे तुम बरस रहे हैं अनवार मदरसों में, आकर तो कोई देखे एक बार मदरसों में। हर पल मोहब्बतों का इजहार मदरसों में, गुफ्तार मदरसों में, किरदार मदरसों में। दिन भर तिलावतें हैं, दिन भर तिलावतें हैं, शब भर इबादतें हैं। होता नहीं कोई दिन इतवार मदरसों में, होता नहीं कोई दिन इतवार मदरसों में। मुफ्ती खालिद साहब दामद बरकातुहू तशरीफ ला चुके हैं। उनका बयान हमसे पहले होता है, लेकिन उनकी ट्रेन लेट हो गई, तो जो ट्रेन लेट है उनको लेट ही रखा जा रहा है। लेकिन इंशाअल्लाह मैंने उनको देख लिया है, उनकी चमकती हुई पेशानी को मैंने देख लिया है। उनके इल्म की रोशनी से आप फैज़याब होंगे। मैं जल्दी से उनके लिए माहौल बना करके कुर्सी को खाली कर रहा हूँ। आप लोग यहाँ से लेकर के वहाँ तक खुदा की मेहरबानी के हवाले से सुनने के लिए तैयार हैं? जोश के साथ हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह अल्लाह ने रोजे के बारे में कहा कि रोजा मेरे लिए। ए बाबू, थोड़ा सा माहौल बनने दीजिए, उसके बाद निकल जाइएगा, 9-11 हो जाएगा, चल जाएगा। अल्लाह ने स्पेशल कहा रोजे के लिए कि रोजा मेरे लिए। नमाज अल्लाह के लिए, ज़कात अल्लाह के लिए, सब कुछ अल्लाह के लिए। अल्लाह ने स्पेशल फरमाया रोजा मेरे लिए। जानते हैं क्यों? जब आदमी रोजा रखता है, खाता नहीं है, खाने की हाजत नहीं, पीता नहीं, पीने की हाजत नहीं, बीवी के पास जाता नहीं, बीवी की हाजत नहीं। गौर कीजिए खुदा की जात में,
خدا کھاتا نہیں کھانے کی حاجت نہیں، پیتا نہیں پینے کی حاجت نہیں، اس کو بیوی نہیں بیوی کی حاجت نہیں۔ جب خدا کا بندہ روزہ رکھتا ہے تو وہ خدا کی نقل اتارتا ہے، اس لیے اللہ نے فرمایا روزہ میرے لیے۔ آپ کا دل بڑا خوش ہوگا، نماز پڑھ کر کے جب خدا کے پاس جائیں گے تو بدلہ کس کے ہاتھ سے ملے گا؟ فرشتے کے ہاتھ سے۔ زکوٰۃ دے کر کے جائیں گے، بدلہ فرشتے کے ہاتھ سے۔ قربان جائیے روزے کے اوپر۔ اگر آپ روزہ رکھ کر کے جائیں گے تو بدلہ فرشتے کے ہاتھ سے نہیں، خود خدا کے ہاتھ سے بدلہ ملے گا۔ اس سے بھی زیادہ دل آپ کا باغ باغ ہو جائے گا، رمضان کی عظمت آپ کے دل میں داخل ہو جائے گی۔ ہر کام کا بدلہ جنت ہے۔ آپ نے نیند کو قربان کیا، جلسہ سن رہے ہیں، آپ کا جلسہ عبادت میں لکھا جا رہا ہے، اس کا بدلہ کیا ملے گا؟ جنت ملے گی۔ ہر کام کا بدلہ جنت ہے۔ اتنی خوبصورت جگہ ہے کہ دیکھنے کے بعد آنکھ ٹھنڈی ہو جائے گی، اور نعمت کو استعمال کرنے کے بعد دل کو سکون ملے گا، دل کو قرار آئے گا۔ اتنی خوبصورت جگہ ہماری نیکیوں کا بدلہ ہے۔ قربان جائیے روزے کے اوپر، اگر آپ نے روزہ رکھا تو جنت سے بڑھ کر کے بدلہ ملے گا۔ نماز کا بدلہ تو جنت ہے، روزے کا بدلہ جنت کا مالک خود خدا ہے، خدا کی ذات ہے، جنت سے بڑھ کر کے ہے۔ ممبر پر کھڑے ہو کر کے امام صاحب نے کہا لوگوں ایک ایک روزہ رکھو، خدا ٹوٹ کر کے مہربان ہے۔ لوگوں نے کہا سبحان اللہ، ابھی بسم اللہ ہی ہوا تھا، ایک روزہ ہوا تھا، بستی میں آگ لگ گئی، پوری بستی جل گئی۔ لوگ لاٹھی لے کر کے راستے پر بیٹھ گئے کہ امام صاحب کی طرح انہوں نے ہی مصیبت میں ڈال دیا۔ اب امام صاحب آ رہے تھے، لوگوں کے ہاتھ میں دیکھا لاٹھی، تو امام صاحب کو سمجھ میں آ گیا کہ لوگوں کا امتحان ہوا ہے، لوگ خفا ہیں، اتنی لاٹھی ماریں گے کمر سیدھی ہو جائے گی۔ الٹے پاؤں جب بھاگنے لگے تو لوگوں نے کہا رے مصیبت میں ڈال کر کے کہاں بھاگ رہے ہو، نماز تو پڑھا دو۔ تو امام صاحب نے بات بدلتے کہا میرا وضو ٹوٹ گیا ہے۔ ہاتھ اٹھائیے، وعدہ کیجئے روزہ رکھیں یا نہ رکھیں مگر عید دھوم دھام سے منائیں گے انشاءاللہ۔ کس کے روکے رکا ہے سویرا، ایک پل کا ہے مہماں اندھیرا، ایک پل کا ہے مہماں اندھیرا، لب پہ شکوان لا اشک پی لے، جس طرح بھی ہو کچھ دیر جی لے، جس طرح بھی ہو کچھ دیر جی لے، اب کھڑنے کو ہے غم کا تیرا، کس کے روکے رکا ہے سویرا، کس کے روکے رکا ہے سویرا، یوں ہی دنیا میں آ کر نہ جانا، صرف آنسو بہا کر نہ جانا، صرف آنسو بہا کر نہ جانا، مسکراہٹ پہ بھی حق ہے تیرا، کس کے روکے رکا ہے سویرا، کس کے روکے رکا ہے سویرا۔ دوسرا پیغام نبی کی سنت، نبی کے اطاعت کے حوالے سے آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں، یہاں سے لے کر کے وہاں تک سننے کے لیے تیار ہے؟ جوش کے ساتھ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ سیدھا جیل میں جا کر کے داڑھی رکھیں گے، ہاتھ اٹھا دیجیے انشاءاللہ۔ جیل پہنچانے کے لیے ہم تیار ہیں۔ دھیان سے سنیے گا، تیزی کے ساتھ نکل جائے گا۔ جتنا خوبصورت آپ سن رہے ہیں، آپ کی چمکتی ہوئی پیشانی، میرا دل خوش ہو گیا، آپ دل خوش ہوا، اور آپ کے لیے میں دعا کرتا ہوں اللہ آپ کے مقدر کو چمکائے۔ آمین۔ 3 طرح کا روزہ ہوتا ہے۔ ایک روزہ ہے جس کا نام ہے ڈپلیکیٹ روزہ، تھرڈ کلاس روزہ، سب کچھ جاری ہے، صرف کھانا پینا بند ہے، لوڈو چل ہی رہا ہے اور ہندوستان پاکستان کا میچ چل ہی رہا ہے، سب ٹائم پاس ہو رہا ہے۔ مونگ پھلی کھا کر کے جس طرح لوگ ٹائم پاس کر رہے ہیں، اسی طرح موبائل سے روزہ کاٹ رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، صرف دانا پانی بند ہے۔ روزہ ادا ہوتا ہے، قبول نہیں ہوتا، ثواب سے خالی ہوتا ہے، نہ سر سے اوپر جاتا ہے نہ آسمان تک پہنچتا ہے، قبولیت سے دور ہوتا ہے، صرف ادا ہوتا ہے۔ دوسرا روزہ ہے جو ادا بھی ہوتا ہے، قبول بھی ہوتا ہے۔ کون سا روزہ ہے؟ دانا پانی بھی بند ہے، آنکھ سے گناہ بھی نہیں، کان سے گناہ بھی نہیں، گناہ کا خیال تک نہیں۔ اس روزے کے اندر ایسی خوشبو ہوتی ہے کہ زمین پر وہ خوشبو پھیل جاتی ہے اور پھیلتے ہوئے آسمان کی طرف پرواز کر جاتی ہے۔ یہ روزہ ادا بھی ہوتا ہے، قبول بھی ہوتا ہے۔
اور تیسرا روزہ ہمارے نبی کا روزہ. دعا کیجئے پوری امت کی طرف سے اللہ ہمارے نبی کو جزائے خیر عطا فرمائے. کیسا روزہ ہوتا تھا؟ ادھر روزہ رکھا، ادھر دل سے دنیا کا خیال نکل گیا، دنیا کی محبت نکل گئی. سب سے بڑا روزہ، فرشتے دونوں ہاتھ سے اسے اٹھا لیتے ہیں، خدا تک پہنچا دیتے ہیں. اتنا عظیم روزہ. ہاتھ اٹھائیے، وعدہ کیجئے اس نبی کے روزے کی ہم لوگ بار بار زیارت کریں گے انشاءاللہ. دوسرے کا پیسہ ہوگا، اپنا عمرہ ہوگا. ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ. خیر، ماشاءاللہ. میں آپ کو پہنچا دوں گا، یا تو لکھنؤ سے باہر یا تو آگرہ، انشاءاللہ پہنچا دیں گے. دھیان سے سنیے گا، تیزی سے ساتھ نکل جائے گا. 3 آدمی سے زیادہ کوئی مہربان نہیں اس دنیا میں. کائنات میں 3 ہستی سے زیادہ کوئی مہربان نہیں. سب سے پہلی ہستی اللہ کی. 24 گھنٹہ وہ اپنے بندے پر اتنا مہربان، اتنا مہربان، اتنا مہربان کہ سمندر کو پیچھے چھوڑ دے، دریا کو پیچھے چھوڑ دے. اور دوسری ہستی ہمارے نبی کی رمضان میں اپنے امتی پر اتنے مہربان، اتنے مہربان، اتنے مہربان کہ ہوا تک کو پیچھے چھوڑ دیا. اور تیسری ہستی اس دنیا میں سب سے زیادہ مہربان ہمارے بچوں کے استاذ، ماں باپ سے بھی زیادہ مہربان. جانور کو انسان بنایا، انسان کو مسلمان بنایا، مسلمان کو حافظ قرآن بنا کر کے پیش کر دیا. کسی جوان کے سر پر جب ہاتھ رہے تو سمجھ جائیے کوئی بہت بڑا گھوٹالا ہوا. اللہ کے رسول کی مجلس میں ایک جوان سر پر ہاتھ رکھ کر کے بیٹھا ہوا ہے. اللہ کے رسول نے پوچھا کوئی گھوٹالا اٹھالا ہو گیا ہے؟ کہ یا رسول اللہ بہت بڑا گناہ ہو گیا. روزے کی حالت میں تھا، بیوی کے پاس چلا گیا، روزہ ٹوٹ گیا. اللہ کے رسول نے کہا کہ کفارہ دینا ہوگا تب گناہ معاف ہوگا. ایک غلام آزاد کرو، کفارہ ادا ہوگا، گناہ معاف ہوگا. گردن پکڑ کر کے بولا یا رسول اللہ میں تو اپنی گردن کے علاوہ کسی کا مالک ہی نہیں. اللہ کے رسول نے کہا کہ 2 مہینے مسلسل روزہ رکھنا پڑے گا. کہا یا رسول اللہ 1 مہینے میں تو صبر نہیں ہوا، 2 مہینے میں کیا کیا لیا. تیسری صورت اللہ کے رسول نے بتائی کہ 60 مسکین کو کھانا کھلاؤ. یا رسول اللہ ہم سے بڑا کوئی مسکین ہوگا، ہم کس کو کھانا کھلائیں. اللہ کے رسول نے بٹھا دیا، 2 ٹوکرے کھجور کے آئے اور حوالے کر کے کہا کہ جاؤ غریبوں میں بانٹ کر کے آؤ، تمہارے گناہ کا کفارہ ادا ہوگا، گناہ معاف ہو جائے گا. اس نے کہا یا رسول اللہ پورے مدینے میں ہم سے بڑا کوئی غریب ہو نہیں سکتا. اللہ کے رسول نے کہا کہ ٹوکرا بھی لے جاؤ، بانٹنے کی ضرورت نہیں، سب کچھ ہضم کر جاؤ. ہاتھ اٹھائیے، وعدہ کیجئے نبی کا نام ہوگا جھوم جائیں گے انشاءاللہ، اور نبی کا کام ہوگا گھوم جائیں گے انشاءاللہ. دعا کا اثر کام آ رہا ہے، خوشی کا مبارک مقام آ رہا ہے. یہ کون نے کامل زمین پر بستی احترام آ رہا ہے. یہ کس ذات پر حق کی ہے آمد آمد، فرشتوں کا پیغام سلام آ رہا ہے. غلاموں یتیموں کی بگڑی بنانے کوئی مونی سے خاص و عام آ رہا ہے. بشارت رسولوں نے دیا کہ جس کی وہ لے کر خدا کا قیام آ رہا ہے، وہ لے کر خدا کا قیام آ رہا ہے. تیسرا پیغام رمضان کے حوالے سے آپ کی خدمت پر رکھتا ہوں، بڑی تیزی کے ساتھ نکال رہا ہوں. مجھے دباؤ اس کا ہو رہا ہے کہ آپ لوگ بہت دیر سے جلسہ سن رہے ہیں، جلسہ سنتے سنتے تھک گئے ہیں، پک گئے ہیں، اور ایسا محسوس رہا مقدمہ ہار کر کے بیٹھ گئے. میں بھی آپ کے خلاف ڈگری لکھ کر کے جا رہا ہوں. تیسرا پیغام آپ کی خدمت پہ دیتا ہوں. 4 وجہ سے آدمی روزہ نہیں رکھتا. 4 وجہ سے، اس کو دھیان سے سنیے گا، رمضان کی حفاظت ہو جائے. 4 وجہ سے آدمی روزہ نہیں رکھتا. پہلی وجہ، ہمت ہار کر کے بیٹھ گیا کہ 15 گھنٹے کا روزہ ہوگا، بھوکا رکھنا ہوگا، ہمارے باپ سے نہیں. ہمت ہار کر کے بیٹھ گیا.
ہمت کے ساتھ روزہ رکھنا آسان، ہمت کے بغیر روزہ رکھنا مشکل۔ انصاف سے بتائیے، دل پر ہاتھ رکھ کر کے بتائیے، سحری کھا کر کے روزہ رکھتے ہیں آپ؟ 8 بجے تک آپ کے پیٹ میں دانا بھی ہے، پانی بھی ہے، اس کے بعد آپ کام دھندے کی طرف دھیان رکھتے ہیں، ادھر دھیان گیا نہیں۔ اس کے بعد آپ نے نہا لیا، پورا بدن ٹھنڈا ہو گیا، اس کے بعد آپ سو گئے، ظہر میں اٹھے، ظہر میں سوئے، عصر میں اٹھے، اب آپ کو بھوک لگ رہی ہے، پیاس لگ رہی ہے، دل پر ہاتھ رکھ کر کے بتائیے اللہ کے بندے کتنی دیر کا روزہ ہے؟ ہمت کرو، روزہ رکھنا آسان ہے۔ دوسری وجہ کیا ہے ہم لوگ روزہ نہیں رکھتے؟ ناقدری اور گستاخی کی وجہ سے۔ کیا کہتے ہیں؟ ہمارے پاس علم ہے، جاہل روزہ رکھے، ہمارے گھر میں دانا ہے، جس کے گھر میں دانا نہیں وہ روزہ رکھے، روزے کی حالت میں ہم سے بھوکا مرا نہیں جاتا۔ یاد رکھیے، یہ جملہ نہیں ہے، یہ بارود ہے، زبان سے ادھر نکلتا ہے، سینے سے ادھر ایمان رخصت ہو جاتا ہے۔ تیسری غلطی دکھانے کے لیے جا رہا ہوں، یہ چھوٹا بچہ روزہ رکھا، توڑ دیا، بچہ بھی گنہگار نہیں، ماں باپ بھی گنہگار۔ بچے نے روزہ رکھا، ماں نے کہا بیٹا اسکول ہے روزہ توڑ دو، بچے نے روزہ توڑ دیا۔ 14 سال کے لڑکے نے روزہ رکھا، باپ نے کہا کہ بیٹا عید کے بعد تمہاری شادی ہے، روزہ رکھو گے گال پچک جائے گا، اس نے روزہ توڑ دیا۔ بچے نے روزہ رکھا، ماں باپ نے توڑوایا، تو لکھا کہ بچے تو گنہگار نہیں ہوں گے، بچے کی طرف سے ماں باپ گنہگار ہوں گے، چھوٹا گناہ نہیں، گناہ کبیرہ ہوگا۔ آخری بات آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں، ابھی کسی بھی بوڑھے سے پوچھ لیجئے کیا حال ہے تو بولیں گے بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، شوگر بھی نہیں ہے، پریشر بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں۔ ٹھیک جب 29 شعبان ختم ہوگا، ایک پوٹری دوائی لے کر کے ٹیبل پر رکھ دیں گے، گھٹا گھٹ رمضان میں کھائیں گے، شٹاشٹ پیئیں گے، لوگ کہیں گے آپ کو شرم نہیں آتی، روزہ نہیں رکھتے؟ کیا کیجیے گا؟ شوگر سے پریشان، ڈاکٹر نے منع کیا، پریشر سے پریشان ہے، ڈاکٹر نے منع کیا ہے۔ یاد رکھیے یہ بہانہ سب سے چلے گا۔ کالے پہاڑ پر کالی چوٹی پر کالی چوٹی اگر چلتی ہے تو اس کی آواز بھی نہیں، آہٹ کو بھی خدا جانتا ہے، جو دل کے حال کو جانتا ہے اس سے کوئی بہانہ نہیں چلے گا۔ ایک آدمی نے مسئلہ سنا تھا کہ جو آنکھ سے چاند دیکھتا ہے اسی پر روزہ فرض ہوتا ہے۔ تو بولا کہ کیا، یہ تو بڑا اچھا ہے، سر اٹھا کر کے چلوں گا ہی، سر گاڑ کر کے چلوں گا۔ پیشاب پاخانے کی جب حاجت ہوئی تو جنگل میں گیا، آسمان پر چاند تھا اور اس کا عکس پانی پر آ رہا تھا۔ جب حاجت سے فارغ ہوا طہارت کے لیے جیسے تالاب کے قریب گیا تو چاند نظر آیا، کہا استغفر اللہ، یہ پیچھا کرتے کرتے یہاں تک آ گیا۔ ہاتھ اٹھائیے، وعدہ کیجئے رمضان میں روزہ رکھیں گے، بہانہ بنانے سے انشاءاللہ بچیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ اس سال علاج کریں گے، اگلے سال روزہ رکھیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ تو پائے مسلمان کو رمضان مبارک ہو، اللہ کا تمہیں یہ ایک مہمان مبارک ہو، اللہ کا تمہیں یہ ایک۔ کر لوں میں زبان نگاہوں کی حفاظت، کر لوں میں عبادت اور قرآن کی تلاوت، پڑھتے ہیں تراویح ہم، پڑھتے ہیں تراویح ہم، قرآن مبارک ہو، اللہ کا تمہیں یہ ایک لے کر یہ آ گیا ہے، بے شمار برکتیں دن رات برستی ہے، اللہ کی رحمتیں، اللہ کا تمہیں یہ ایک انعام مبارک ہو، تحفہ مسلمان کو۔ بس 2-4 پیغام صرف 5 منٹ میں آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں، آپ لوگ سننے کے لیے یہاں سے لے کر کے وہاں تک تیار ہیں، جوش کے ساتھ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ آپ لوگ اتنا غور سے ہم کو دیکھ رہے ہیں کہ مجھے ڈر لگتا ہے کہ کہیں آپ کی نظر نہ لگ جائے۔
लेकिन मैं भी चालाक आदमी हूँ, दम करके बैठा, हाथ लगाते रहिए, हम उतारते रहते हैं। चौथा पैगाम आपकी खिदमत में, बड़ा खूबसूरत जलसा बड़ी तेजी के साथ निकल गया। इतनी दूर जो मैं चल करके आपकी खिदमत में आया हूँ, एक बात बताने के लिए आया हूँ। आपके हाथ पर भी पैसा होगा, आपकी जेब में भी पैसा होगा, आपके घर में भी पैसा होगा। जरूरत खत्म हो जाएगी, पैसा खत्म नहीं होगा, गारंटी। मैं मसनदे रसूल पर बैठ करके गारंटी लेता हूं। मगर आपको दो काम करने हैं, इसको दिल की डायरी पर नहीं, इसको डायरी पर नहीं, दिल की डायरी पर नोट कीजिए। पहला काम, हलाल कमाइए। अगर हराम कमाते हैं तो मैं गारंटी वापस लेता हूं। और दूसरा काम, हिसाब से खर्च कीजिए। थोड़ा पैसा है, थोड़ा खर्च कीजिए। दूसरे को देख करके, दिखा करके पैसा खर्च मत कीजिए। एक साल हिसाब से पैसा खर्च करके दिखाइए, एक साल हलाल कमा करके दिखाइए। मैं मसनदे रसूल पर गारंटी लेता हूँ, हाथ पर भी पैसा होगा, जेब में भी पैसा होगा, दिल में भी, घर में भी पैसा होगा। जरूरत खत्म हो जाएगी, पैसा खत्म होगा। खुदा किस पर मेहरबान है, इससे आपको अपनी जिम्मेदारी का एहसास हो जाएगा कि पैसा है तो कितना सवाल हो। खुदा किस पर ज्यादा मेहरबान है, अमीर पर ज्यादा मेहरबान है या गरीब पर ज्यादा मेहरबान है? तो लिखा कि जब अमीर आएगा खुदा के पास तो पूछेगा माल के बारे में, कहां कहां से कमाया, कहां कहां खर्च किया। जब तक जवाब नहीं आएगा 1 इंच हिल नहीं सकता। और जब गरीब आएगा खुदा के पास तो खुदा माल के बारे में नहीं पूछेगा, हाल के बारे में पूछेगा, क्या हाल है, खैरियत तो है। जितना वो गरीब पर मेहरबान है उतना वो अमीर पर भी मेहरबान नहीं। एक बात आपके सामने मैं रखता हूं बड़े अदब के साथ, मुसलमान माल से गरीब नहीं है, चाल से गरीब। माफ कीजिएगा अगर बुरा लगे, लेकिन इसको दवाई समझ करके घोट जाए। मुसलमान चाल से गरीब है, माल से गरीब नहीं। कैसे? आ रहा है ईद का चांद, तो 2-4 रात पहले मुसलमान कपड़ा खरीदारी में, इसको भी नहीं देखता कि ये ज़कात का पैसा है, उससे भी अपना कपड़ा खरीद लेता। ये भी नहीं देखता कि गरीबों का सदका है, उससे भी अपना कपड़ा खरीद लिया। जब वो मुस्तहिक आया ज़कात वसूलने के लिए तो उसको ताना मारा, जब वो गरीब आया सदका लेने के लिए तो उसको धक्के मारा। मुस्तहिक का पैसा अपने कपड़े में लगा दिया। मुसलमान चाल से गरीब है, माल से गरीब नहीं। इसलिए रमजान आया चला गया, मुसलमान कल भी जलील था, आज भी जलील है, जिल्लत खत्म होने का नाम नहीं। आखिरी मिसाल आपकी खिदमत में रखता हूं। एक आदमी रोजा रखता नहीं था, लेकिन बीवी से कहता था कि पकौड़ी बने, फुलौरी बने। रोजा तोड़ता कैसे था? जब उसको भूख लगे, प्यास लगे तो लुंगी गमछा लेकर के दरिया में डुबकी मारता था, मुंह खोल देता था, जी भर करके नीचे पानी पीता था, और ऊपर आकर के दस्तरखान को चट कर जाता था। उसका पेट था कि इंडिया गेट था, न फटता था न भरता था। 99 दिन चोर के 1 दिन कोतवाल का। आदत के मुताबिक जैसे ही दरिया में उसने डुबकी लगाई, मुंह खोला, टिंगड़ा मछली मुंह में चली गई। दायां काटा दाईं तरफ, बायां काटा बाईं तरफ, मुंह बा दिया। ऑपरेशन के लिए जब डॉक्टर के पास लाया गया तो ऑपरेशन के लिए डॉक्टर जब देख करके बोला, किस मनहूस को लेकर के आए? अगर आदमी सोएगा, मुंह खोल करके सोएगा तो मक्खी जाएगी। ये कितना बड़ा मनहूस है कि कच्ची मछली इसके मुंह में गई है। तब समझ में आया कि ऊपर से फीट फाट था, नीचे से घोटाला बाज था। हाथ उठाइए, वादा कीजिए, हलाल कमाएंगे, हिसाब से खर्च करेंगे इंशाअल्लाह। अमीरों को लूटेंगे, गरीबों में बांटेंगे। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। खैर माशाअल्लाह। एक कन्या के भी मामू है, दूल्हा के भी, दोनों तरफ से हाथ उठा रहे हैं। परसोराम धड़ाके से बुढ़िया मर गई फाके से, बुढ़िया मर गई फाके से। झूठे टुकड़े खाकर बुढ़िया तब का पानी पीते थे। मरती है तो मर जाने दो, पहले भी कब जीते थे, पहले भी कब जीते थे। जय हो पैसे वालों की,
जय हो पैसे वालों की, गेहूं के दलालों की, इनका हद से बढ़ा मुनाफे, कुछ ही कम है डाके से, कुछ ही कम है डाके से। परसों राम धड़ाके से, बुढ़िया मर गई फाके से। कल युग में भी मरती है, सतयुग में भी मरती थी, ये बुढ़िया इस दुनिया में सदा ही फाके करती थी, सदा ही फाके करती थी। जीना उसको रास न था, जीना उसको रास न था, पैसा उसके पास न था, उसके घर को देख के लक्ष्मी मुड़ जाती थी नाके से, मुड़ जाती थी नाके से। परसों राम धड़ाके से, बुढ़िया मर गई फाके से। आप भी सोचेंगे 2-2 मिनट करके पता नहीं हम लोग का जनाजा ही उठा देगा। जल्दी से मैं आपको फारिग कर रहा हूँ। यहाँ बड़ी तादाद में जवान हैं, कुछ लोग बैठ करके सुन रहे, कुछ लोग खड़े खड़े सुन रहे हैं। माशाल्लाह जो खड़े हैं वो दीन पर खड़े हैं, जो कुर्सी पर हैं वो आयतुल कुर्सी पर हैं। अल्लाह सबको दीनदारी और समझदारी से माला माल फरमाए। यहाँ से लेकर के वहाँ तक हमारे जवान सुनने के लिए तैयार हैं। जोश के साथ हाथ उठाइए। इंशाल्लाह बूढ़े लोग गलती से हाथ मत उठाइए। आप लोग सीधा जन्नत में जाकर के जवान होंगे। हूर से आपका जरूर निकाह होगा, लेकिन यहाँ कोई चांस नहीं है। जवानों के हवाले से पैगाम आपकी खिदमत पर रखता हूँ। 3 मिनट का पैगाम आपकी खिदमत पर रखता हूँ। उसके बाद एक पैगाम आपकी खिदमत में 3 से 4 मिनट में मेरे हिस्से का जलसा मुकम्मल हो रहा है। उसके बाद अजीम मेहमान मुफ्ती खालिद साहब दामद बरकातुहुम आपसे खिताब फरमाएंगे। आप बेहतरीन मेज़बान कब बनेंगे? जबकि आपके मेहमान सुनाते रहें, आप सुनते रहें। वो सुनाने का हक अदा करें, आप सुन करके सुनने का हक अदा करें। हाथ उठा दीजिए, दुआ तक साथ देंगे इंशाल्लाह। हाथी पास हो चुका है, सिर्फ दुम फंसी हुई है। इंशाल्लाह एक झटके में वो भी पास हो जाए। ध्यान से सुनिएगा, तेजी के साथ निकल जाए। रमजान में, शबे कदर में, शाबान में 2 जवान की मग़फ़िरत नहीं होती। कितना बड़ा धरती का बोझ है, कितना बड़ा पापी है कि उसकी माफ़ी नहीं होती। जानते हैं कि हो सकता है इस मजमे में भी वो जवान हो। मैं उसकी आंख से पट्टी हटा रहा हूँ। वो कौन सा बदनसीब जवान है, रमज़ान में उसकी माफ़ी नहीं होती। रमज़ान चला जाता है, उसकी माफ़ी नहीं होती। जब रमज़ान में माफ़ी नहीं हुई तो कब माफ़ी होगी? मैं उनकी आंख से पट्टी हटा रहा हूँ। वो 2 जवान हैं जो जिना करते हैं, मुंह काला करते हैं, सीने से ईमान निकल जाता है, सर पर सवार हो जाता। उस हाल में अगर मौत होती है तो बगैर ईमान के मौत होती है। ऐसा जवान रमजान से पहले अगर तौबा नहीं करता, रमजान आता है चला जाता है, उसकी माफी नहीं होती। और दूसरा जवान दारू पीने वाला, जो दारू पीता गया साल भर, रमजान आ गया तौबा नहीं किया। दारू पीने के बाद जब नशा सर पर आता है तो उसका कुफ्र सर चढ़ करके बोलता है, वो कदम कदम पर कुफ्र की बकवास करता है। ऐसे जवान की रमजान में भी माफी नहीं। रमजान चला गया तो अब क्या उम्मीद की जा सकती है? एक बात तकिया पर जब आपका सर रहे तो सोचिएगा, रमजान में शैतान कैद है, फिर गुनाह कैसे हो रहा, सिना कैसे हो रहा, शराब लोग कैसे पीते हैं? तो लिखा कि शैतान तो कैद होता है, ये नफ्स आज़ाद होता है। गुनाह शैतान की वजह से नहीं हो रहा है, नफ्स की वजह से हो रहा है, नफ्स के असर की वजह से हो रहा है। आप बाजार में जा करके लोहार की भट्टी को देखिए, जब वो भट्टी जलती है तो उसमें लोहा जाता है, बिल्कुल सुर्ख हो जाता। बगल में बाल्टी होती है, उसमें ठंडा पानी, लोहे को निकाला, लोहे को निकाला, वहां से लोहे को निकाला, उसको ठंडे पानी में डाला, उसकी लाली खत्म हो गई। अब वो लोहे को ठंडा पानी से जब बाहर लाया गया, उस पर हाथ रख करके देखिए, उसकी गर्मी महसूस होगी। 11 महीना गुनाह में गुजरा, उसका असर बाकी रह गया। रमजान आया फिर भी तौबा नहीं किया, दारू पीता रहा, जिना करता रहा। एक मिसाल पर पैगाम खत्म कर रहा हूं। 3 गुनाह में सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है, ये बताने के लिए जा रहा हूं। एक औरत ने चुपके से एक जवान को रात के अंधेरे में दरवाजे के अंदर लिया, बंद कर दिया और कहा मुझसे जिना करो तब दरवाजा खुलेगा, जान बचा सकते हो, आबरू बचा सकते हो। उसने हाथ जोड़ करके कहा कि ये जिना है, बहुत बड़ा गुनाह, हमसे नहीं हो सकता। औरत ने चालाकी से कहा कि ये मासूम बच्चा है, इसको कत्ल करना पड़ेगा।
उसने हाथ जोड़ लिया कि ये उससे बड़ा गुनाह है और अपने चालाकी से शराब की बोतल निकाल करके उसके हाथ में डाल दिया कि ये सबसे छोटा गुनाह है, ये तो तुमको करना ही पड़ेगा तब दरवाजा खुलेगा। उसने शराब को सबसे छोटा गुनाह समझा। जैसे ही बोतल चढ़ाया, दारू हलक के नीचे उतरी, सर पर नशा चढ़ा, एक दारू आ गई, सारा गुनाह आ गया, लड़की से जिना भी किया, मासूम को कत्ल भी कर डाला। हाथ उठाइए, वादा कीजिए दारू से, जिना से हम खुद बचेंगे, समाज को इंशाअल्लाह बचाएंगे। रमजान भर छोड़ देंगे, उसके बाद देखेंगे। हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। एक इंसान हूँ मैं, फरिश्ता नहीं, जो फरिश्ता बने उनसे रिश्ता नहीं। एक इंसान हूँ मैं, फरिश्ता नहीं, जो फरिश्ता बने उनसे रिश्ता नहीं। कहो अच्छा या खराब मैं तो पीता हूँ, मिले जितनी शराब मैं तो पीता हूँ। कोई अपना कर हो तो रोके मुझे, मैं गलत कर रहा हूँ तो टोके मुझे। कोई अपना कर हो तो रोके मुझे, मैं गलत कर रहा हूँ तो टोके मुझे। किसे देना है हिसाब मैं तो पीता हूँ, मिले जितनी शराब मैं तो पीता हूँ। एक पर्ची आई है, ये पर्ची बहुत मुख्तसर है वरना आपका पर्चा बन जाता है, बहुत मुख्तसर पर्ची है। इसको सामने ला करके मैं अपनी जगह बदल देता हूँ। यहाँ से लेकर के वहाँ तक हाथ उठाइए कि माँ बाप की नाफरमानी करते थे रमजान से पहले और तौबा करते हैं कि माँ बाप की नाफरमानी इंशाल्लाह नहीं करेंगे। हाथ उठा दीजिए इंशाल्लाह। माँ बाप को माँ बाप कहेंगे, सास ससुर को किबला और काबा कहेंगे। हाथ उठाइए इंशाल्लाह। आपके अंदर की चोरी को मैं निकाल रहा कि आप कहाँ हैं। खुदा के नाफरमान से भी बढ़ करके माँ बाप का नाफरमान है, रमजान में उसकी माफी नहीं होती। खुदा का नाफरमान है, खुदा ने माफ कर दिया, अब वो नाफरमान नहीं रहा। लेकिन माँ बाप का नाफरमान है, माँ बाप ने माफ नहीं किया, खुदा भी माफ नहीं करता। माँ बाप का नाफरमान खुदा के नाफरमान से बढ़ करके है। तीन फर्क दिखा रहा हूं माँ बाप में और औलाद में, और 1 मिनट में इस पैगाम को खत्म कर रहा हूं। किसी भी औरत को देख लीजिए, गाल पर हाथ रख करके अगर बैठी हुई है तो समझ जाइए इसको बहुत बड़ा सदमा है। गाल पर हाथ है, औरत है, बैठी हुई है, समझ जाइए बहुत सदमा है। उसके किसी रिश्तेदार ने पूछा कि अरे चांद जैसा शौहर मिला, जन्नत जैसा घर मिला, फिर कौन सा सदमा है, गाल पर हाथ है। माँ बाप का कितना बड़ा किरदार होता है दिखाने के लिए जा रहा हूं। उस औरत ने कहा 1 साल हो गया, 2 साल हो गए, गोद में बच्चा नहीं, घर अच्छा नहीं लगता। माँ बाप की वो हस्ती है, बच्चा है तो सब कुछ अच्छा लगता है, बच्चा नहीं तो कुछ भी अच्छा नहीं लगता। दूसरा फर्क दिखाने के लिए जा रहा हूं। ये लखनऊ चारबाग रेलवे स्टेशन है और इधर अमोसी एयरपोर्ट है। आपका बच्चा जब बंबई से घर आता है तो फोन करता है, अब्बा मैं घर आ रहा। बीवी से कहता है मैं घर आ रहा। बेटा औलाद से कहता है मैं घर आ रहा। अब दिखाने के लिए जा रहा हूं बीवी, बच्चे और माँ बाप का फर्क। उसको लखनऊ पहुंचते पहुंचते सुबह हो जाती है। घर आकर के वो देखता है तो बीवी सो रही है, बच्चे खर्राटे ले रहे हैं। बूढ़े माँ बाप जाग करके अपने मुसाफिर का इंतजार करते हैं। माँ बाप में औलाद में फर्क। आखिरी फर्क दिखाने के लिए जा रहा हूं, बहुत ध्यान से इसको सुनिएगा। कभी बेटे का झगड़ा माँ बाप से हो जाता है, कभी माँ बाप का झगड़ा बेटे से हो जाता है। दोनों झगड़े का फर्क देखिए। माँ बाप का झगड़ा अगर बेटे से हुआ तो सुबह को झगड़ा हुआ, घर छोड़ करके भाग गए, लेकिन शाम में लौट गए। शाम में झगड़ा हुआ, घर छोड़ करके भागे, सुबह को लौटे। लेकिन बेटे का जब झगड़ा होता है, घर छोड़ करके ऐसा भागता है कि सीधे ससुराल को पकड़ता है और जीते जी माँ बाप का मुंह तक नहीं देखता। कब लौटता है? जब माँ बाप का जनाजा उठता। अब घड़ियाल के आंसू बहा रहा है। ओ बदनसीब, सांप तो निकल चुका, लकीर को पीट करके कुछ मिलने वाला नहीं। हाथ उठाइए, वादा कीजिए। माँ बाप माफ करते थे, हम भी अपने माँ बाप को माफ करेंगे इंशाअल्लाह।
شادی سے پہلے ماں باپ کو، شادی کے بعد ساس سسر کو کما کر کے کھلائیں گے انشاءاللہ. میں نے دیکھ لیا، ذرا جلسہ ختم ہونے تو ملاقات کرتے ہیں تم سے. رو رو کے مانگتی ہوں تیرے لیے دعائیں، مر جاؤں تیرے بدلے لے کر تیری بلائیں. رو رو کے مانگتی ہوں تیرے لیے دعائیں، مر جاؤں تیرے بدلے لے کر تیری بلائیں. جیون مٹا کے اپنا جیون تیرا بچا لوں، دل میں تجھے چھپا لوں او میرے لالا جا. تیرے لیے ہوں پاگل آخر کو ماں ہوں تیری، جگ میں رہے تو زندہ اجڑے نہ گود میری. ایک بار اپنے ہاتھوں دولہا تجھے بنا لوں، دل میں تجھے چھپا لوں او میرے لالا جا. او میرے دل کے ٹکڑے او ممتا کے پیارے، سن لے کہ تیری ماں ہے زندہ تیرے سہارے. ماں سے تو کیوں خفا ہے میں تجھے منا لوں، دل میں تجھے چھپا لوں او میرے لالا جا. پیغام ختم ہو گیا. ایک پرچی تھی، فرمائش کو مکمل کر کے 1 منٹ میں کرسی کو میں چھوڑ رہا ہوں اور اپنے مہمان کے لیے دعا کرتا ہوں اور آپ کے واسطے دعا کرتا ہوں. اللہ اس جلسے کو دعا تک پہنچائے اور دعا کو قبول فرمائے، زمین سے لے کر کے اس جلسے کو آسمان تک پہنچائے اور جلسے کی بھلائی سے ہم سب کو محروم نہ فرمائے. یہاں سے لے کر کے وہاں تک سننے کے لیے تیار ہیں؟ جوش کے ساتھ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ. دھیان سے سنیے گا، تیزی کے ساتھ نکل جائے گا. ابھی آٹے کی مل ہوتی ہے، اس میں آٹا پیسا جاتا ہے. پہلے چکی ہوتی تھی، اس کے 2 پارٹ ہوتے تھے اور کٹا ہوا منہ ہوتا تھا. مٹھی مٹھی کر کے دانا ڈالا جاتا تھا، کلے کو پکڑ کر کے گھمایا جاتا تھا تو دانا گیہوں آٹا بن جایا کرتا تھا. تو چکی چل رہی تھی، باپ کھڑا کھڑا دیکھ رہا تھا، بیٹا دیکھ رہا تھا. جب دانا منہ میں گیا، آٹا بن گیا تو باپ رونے لگا، بیٹا ہنسنے لگا. تو باپ نے حیرت سے کہا، گیا بنس کبیر کا ہائے پوت کا باپ، یہ نالائق بیٹا رونے کی جگہ ہنستا ہے، یہ تو خاندان کا نام مٹی میں ملا دیا. تو بیٹے نے کہا کہ ابا حضور کوے سے زیادہ کوے کا بچہ چلاک ہوتا ہے، آپ رونے کی وجہ بتائیے، میں ہنسنے کی وجہ بتاتا ہوں. تو باپ نے کہا کہ بیٹا یہ زمین، یہ دنیا بھی چکی ہے، اس کے 2 پارٹ آسمان اور زمین ہے، دانے کی جگہ انسان ہے، یہ بھی مر کر کے مٹی میں چلا جائے گا. جیسے دانا منہ میں گیا آٹا بن گیا، مجھے اس لیے موت یاد آ گئی، رو رہا ہوں. تو بیٹے نے کہا ابا حضور آپ کا رونا صحیح ہے، آپ نے دانے کو دیکھا آٹا بن گیا، موت یاد آ گئی، آپ رونے لگے. آپ نے کلے کو نہیں دیکھا جس کو پکڑ کر کے چکی چلائی جاتی ہے. جو دانا کلے سے سٹ جاتا ہے وہ پیسا نہیں جاتا. جو اللہ کی رسی کو، ایشور کی رسی کو پکڑ لیتا ہے وہ یہاں بھی آباد رہتا ہے، وہاں بھی آباد رہتا ہے. چلتی چکی دیکھ کر دیا کبیرا روئے، چلتی چکی دیکھ کر دیا کبیرا روئے. 2 پاٹن کے بیچ میں، 2 پاٹن کے بیچ میں ثابت بچانا کوئی، ثابت بچانا کوئی. چلتی چکی دیکھ کر دیا کمال بھائی، کیل سہارے جو رہے، کیل سہارے جو رہے وہ بال بال بچ جائے، وہ بال بال بچ جائے. جا کو رکھے سائیاں مار نہ سکے کوئی، بال نبی کا کر سکے سب جگ بیری ہو، سب جگ بیری ہو. نہ تیرا ہے نہ میرا ہے یہ ہندوستان.